देखिए यहाँ पर यकदम रात गए एक बहुत बड़ा तहलका मच चुका, हर तरफ एक तमाशा बर्पा करने की कोशिश की जा रही है। यहाँ पर एक और ऑपरेशन किया जाएगा ज़मान पार्क के अंदर। आप इमरान खान साहब को गिरफ्तार किया जाएगा। पाकिस्तान के अंदर रियासत की सारी मशीनरी, रियासत के इदारे इकट्ठे हो चुके। ये हमारे इदारों की बदनामी है, मोहसिन नकवी साहब कहते हैं। तो मोहसिन नकवी साहब खुद आप आइन और कानून का गला घोट कर बैठे हुए 90 दिन के लिए आप इस मुल्क के अंदर आए थे इलेक्शन कराने के लिए। 110 पता नहीं 120 दिन से आपको ऊपर हो चुके। देखिए कि जजेस को फिर से दबाव में डाला जाएगा, प्रेशराइज किया जाएगा कि किसी तरह से ये जजेस अपने फैसलों से पीछे हट जाएं। जिस शख्स ने इमरान खान साहब के खिलाफ कार्रवाई की या उनके खिलाफ गए तो उनका अंजाम बड़ा बुरा करने वाले इमरान खान। तो ये चीज़ें एस्टेब्लिशमेंट के कानों तक, ताकतवर हलकों के कानों तक पहुँचाई जा रही हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं मोहम्मद मुस्तैसा नाज़रीन करम, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन करम, आपको पूरा स्टेट अब फिर से इमरान खान साहब के खिलाफ दिखाई दे रहा होगा। शहबाज शरीफ साहब की ट्वीट, इसके अलावा मोहसिन नकवी की ट्वीट, इसके अलावा मैं बताऊं कि जरदारी साहब का बयान कि अब इमरान खान साहब को बिल्कुल भी बस हो गया। अब किसी भी इदारे के खिलाफ इमरान खान साहब की किसी भी बयान को काबिल बर्दाश्त नहीं समझा जाएगा। नाज़रीन, ये क्या सारे मामला पेश है। तो मैं इस गुफ्तगू के ऊपर जाने से पहले ये कहना चाहता हूँ कि यहाँ पर हमारे ये जो शहबाज शरीफ जो कि बूट पॉलिसी बन चुके हैं, उस शख्स को अपने मुल्क की बदनामी नहीं दिख रही। जिस तरह से उसके मुल्क के वज़ीर ख़ारजा को भारत के अंदर बदनाम किया गया, मजाल है कि जो कोई एक स्टेटमेंट इंडिया के खिलाफ शहबाज शरीफ साहब ने दी हो, मजाल है कि कोई एक स्टेटमेंट आसिफ अली जरदारी ने दी हो, और मजाल है कि कोई एक स्टेटमेंट नवाज शरीफ ने दी हो। खान साहब ने तो यहाँ पर खींच कर रख दिया कि ये वज़ीर ख़ारजा इंडिया के, को तुम लोगों को शर्म नहीं आती क्या? ऐसी मेहमान नवाजी करते हो आप किसी अपने मेहमान को बुलाकर। लेकिन यहाँ पर आप ये देखिए कि ना तो शहबाज शरीफ साहब ने कोई गुफ्तगू की इस हवाले से, नवाज शरीफ ने, किसी ने भी कोई गुफ्तगू नहीं की। लेकिन आप ये देखिए यहाँ पर यकदम रात गए एक बहुत बड़ा तहलका मच चुका, हर तरफ एक तमाशा बर्पा करने की कोशिश की जा रही है। और ये मामला क्या, सबसे पहले तो यहाँ पर आप ये देखिए कि शहबाज शरीफ साहब ट्वीट करते हैं। अपने ट्वीट में शहबाज शरीफ साहब का कहना था कि इमरान नियाज़ी की मामूली सियासी फ़ायदे के लिए कौमी इदारों को धमकियाँ इंतहाई काबिल मज़म्मत हैं। उन्होंने कहा कि फैसल नसीर और इंटेलिजेंस एजेंसी के अफसरान पर इमरान नियाज़ी बगैर सबूत इल्ज़ामात लगा रहे हैं, इनको बगैर सबूत के इल्ज़ामात की इजाज़त नहीं दी जाएगी। शहबाज शरीफ साहब का कहना था कि कौमी इदारों और इनके अफसरान के खिलाफ इल्ज़ामात को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। तो मैं ये कहता हूँ, आपके मुल्क के वज़ीर ख़ारजा के ऊपर कीचड़ उछाला गया, आपके मुल्क के ऊपर कीचड़ उछाला गया, आप लोगों ने बर्दाश्त कर दिया। आप लोग कह रहे हैं जी कि यहाँ पर जनरल ये जो फैसल नसीर साहब हैं, इनके ऊपर तनकीद करने के ऊपर इमरान खान को किसी भी गुफ्तगू के ऊपर बर्दाश्त, इनकी गुफ्तगू को नहीं समझा जाएगा, इनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। अच्छा, यहाँ पर एक बहुत बड़ा क्रैकडाउन करने की भी बातें निकल रही हैं कि यहाँ पर एक और ऑपरेशन किया जाएगा ज़मान पार्क के अंदर। आप इमरान खान साहब को गिरफ्तार किया जाएगा। पाकिस्तान के अंदर रियासत की सारी मशीनरी, रियासत के इदारे इकट्ठे हो चुके। ख़ास तौर पर कल की तकरीर के बाद जो कि चीफ जस्टिस ममता बंदियाल साहब ने की, और वो तकरीर बिल्कुल कहर ढा चुकी थी मौजूदा पाकिस्तान के सियासतदानों के ऊपर। अब इन लोगों को आगे अपनी मौत ही दिखाई दे रही है। अब इनके पास फिर से दो रास्ते बच चुके हैं, या तो इमरान खान साहब को गिरफ्तार करके ये इलेक्शन डिले कर दें, और या तो दूसरे नंबर के ऊपर इमरान खान साहब को मरवा दिया जाए। नाज़रीन में एक और भी खबर निकल कर आ रही है कि यहाँ पर आसिफ अली जरदारी साहब के हवाले से ये जो कराची के अंदर ये जो इलेक्शन, उस मामले पर भी आगे चलकर बात करते हैं। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी साहब ने कहा कि इमरान खान साहब के इदारों को बदनाम करने की हर हद अबूर कर चुका है। अपने बयान में साबिक सदर का कहना है कि इदारों को बदनाम करने की कोशिश ने इमरान खान का चेहरा बेनकाब कर दिया। गुज़श्ता रोज़ की तकरीर के बाद कोई इमरान खान की पैरवी का सोच भी नहीं सकता। उन्होंने कहा कि इमरान खान इदारों को बदनाम करने की हर हद अबूर कर चुका, बस बहुत हो गया, अब मज़ीद बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। आप लोगों को बर्दाश्त करना पड़ेगा, आप लोगों को खामोश रहना पड़ेगा। यहाँ पर मैं ये कहना चाहता हूँ नाज़रीन, आसिफ अली जरदारी साहब भी अब मैदान के अंदर आ गए कि अब इमरान खान साहब की गुफ्तगू को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। वो मेरे इदारे को और वो हमारे मुल्क को बदनाम कर रहा है, वो हमारे इदारों के पाक आर्मी के नौजवानों को बदनाम कर रहे हैं। यहाँ पर उनका ये कहना था कि जी जनरल फैसल नसीर भी काबिल इज़्ज़त हैं, उनके ऊपर यहाँ पर जिस तरह से इमरान खान साहब ने तनकीद कि हम ये बर्दाश्त नहीं करेंगे। दूसरी तरफ मोहसिन नकवी भी रात के ट्वीट कर देते हैं कि हम इदारों के खिलाफ ऐसी तकरीर को बर्दाश्त बिल्कुल भी नहीं करेंगे, ये हमारे इदारों की बदनामी है, मोहसिन नकवी साहब कहते हैं। तो मोहसिन नकवी साहब खुद आप आइन और कानून का गला घोट कर बैठे हुए 90 दिन के लिए आप इस मुल्क के अंदर आए थे इलेक्शन कराने के लिए। 110 पता नहीं 120 दिन से आपको ऊपर हो चुके।
آپ کے الفاظوں کی آئینی اور قانونی حیثیت کیا ہے؟ پہلے تو ہمیں یہ بتایا جائے، بطور ایک پاکستانی میں آپ سے پوچھ رہا ہوں، آپ کی آئین اور قانون کے تحت موجودہ وقت کے اندر آپ کی حیثیت کیا، آپ کی اوقات کیا؟ آپ 90 دن کے لیے آئے تھے اور 90 دن سے اوپر ہو چکے، آپ کی آئینی اور قانونی حیثیت کیا ہوگی؟ ردی کے برابر بھی آپ کی سٹیٹمنٹ کو نہیں سمجھا جائے گا۔ میں تو یہاں پر تحریک انصاف سے اور پاکستانیوں سے یہ مطالبہ کرتا ہوں کہ اس شخص اور اس نگراں سیٹ اپ کے خلاف سپریم کورٹ پاکستان کے اندر جانا چاہیے اور یہ ایک رٹ اور ایک پٹیشن دائر کرنی چاہیے کہ 90 دن کے لیے سیٹ اپ آیا اور یہاں پر تو مارشل والا دور لگ گیا، یہاں پر جنرلوں کو قبضہ لگ رہا ہے۔ جس طرح سے یہاں پر آپ یہ دیکھیں کہ محسن نقوی 90 دن کے لیے آئے تھے اور اب وراجمان ہو گئے، وہ تو سیٹ سے اترنے کا نام ہی نہیں لے رہے۔ پھر یہ تو مجھے جنرل پرویز مشرف اور ضیاء الرحمان والا دور یہاں پر دکھائی دے رہا ہے، جو کہ کچھ وقت کے لیے آئے تھے پھر وراجمان ہو ہی چکے، کرسی سے نیچے اترنے کا نام ہی نہیں لے رہے تھے۔ موجودہ یہاں پر حکومتی اتحاد اور سیٹ اپ بھی بالکل یہی دکھائی دے رہے ہیں کہ ہم الیکشن نہیں کرائیں گے، جو کچھ بھی ہوگا تو آپ لوگ کر لیں۔ یہاں پر آپ یہ دیکھیں بالکل سیاسی نظام کے اندر آپ کو بہت گہما گہمی دکھائی دے رہی ہوگی کل کی چیف جسٹس ممتا بنرجال صاحب کی سپیچ کے بعد، کیونکہ آپ لوگوں کو، ان لوگوں کو پتہ چل چکا ہے کہ اب یہاں پر گلے کے اوپر پاکستان کے اندر عدالتوں کی جو تلوار ہے وہ ہمارے گلے تک آ چکی ہے، ہم کو نااہل کیا جا سکتا ہے، ہماری حکومت کو اڑایا جا سکتا ہے، اس سے پہلے ہم ہی کوئی بڑا قدم اٹھا لیں۔ عمران خان صاحب کے خلاف بڑا کریک ڈاؤن کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ آپ یہ دیکھیں کہ ججز کو پھر سے دباؤ میں ڈالا جائے گا، پریشرائز کیا جائے گا کہ کسی طرح سے یہ ججز اپنے فیصلوں سے پیچھے ہٹ جائیں۔ ناظرین کرام، اس لیے رات کے آپ یہ دیکھ رہے ہوں گے کہ محسن نقوی، شہباز شریف صاحب اور اس کے بعد آصف علی زرداری میدان کے اندر اترا ہے کہ اب ہم عمران خان کو بس ہو گیا اور برداشت نہیں کریں گے، یہ شخص ہمارے اداروں کو بدنام کرے، جو نواز شریف نے کیا تھا۔ سٹنگ آرمی چیف کے اوپر تنقیدیں کی تھی، آپ لوگوں نے انٹرپول کے ذریعے اسے اس ملک کے اندر بلایا۔ فرح گوگی کو تو آپ بلا رہے ہیں، فرح گوگی کو آپ اریسٹ کرا کے پاکستان واپس لائیں گے، لیکن کیا نواز شریف کے واپس لانے میں آپ کے پاس اتنی طاقت ہے؟ یہ دو منہ والا قانون اس ملک کے اندر، ایک میں کہوں کہ منافقت اس ملک کی سیاست کے اندر چل رہی ہے۔ دوسری طرف کراچی کے اندر یہ جو ضمنی بلدیاتی انتخابات کے الیکشنز ہوئے 11 یوسیز میں 7 کے اوپر پیپلز پارٹی کامیابی اور 4 پر جماعت اسلامی۔ اچھا، کل جماعت اسلامی اور پیپلز پارٹی کے وہاں پر کارکنوں نے، لوگوں نے ایک ایسے شخص کو پکڑا جس کے اوپر پورے کا پورا ایک رجسٹر تھا بیلٹ پیپر کا، جہاں پر ساری کی ساری پیپلز پارٹی کی مہریں لگی ہوئی تھی۔ پہلے آپ تھوڑی سی عنوان دیکھ لیں کہ کراچی کے 7 اضلاع کے 11 یوسیز چیئرمین، وائس چیئرمین اور 15 وارڈز کی نشستوں پر ضمنی بلدیاتی انتخابات کے لیے صبح 8 بجے سے شام 5 بجے تک بلا تعطل پولنگ کا عمل جاری رہا۔ ضمنی بلدیاتی انتخابات کے غیر سرکاری و حتمی نتیجے جو کہ اب ہو چکے ہیں، بالکل کنفرم ہو چکے ہیں کہ 11 یوسیز میں 7 پاکستانی پیپلز پارٹی اور 4 پر جماعت اسلامی کو امیدوار کامیاب قرار پائے ہیں۔ پر کراچی کے جو امیر جماعت اسلامی نعیم الرحمان، انہوں نے یہ الزام بھی لگایا پیپلز پارٹی کے اوپر کہ یہ لوگ دھاندلی کر کے، ان لوگوں نے ووٹ چوری کر کے اتنی کامیابی حاصل کی، یہ بالکل بھی ایسا نہیں ہے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب کی بھی ایک سٹیٹمنٹ نازل نکل کر آ رہی ہے، تو وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا کہ سابق وزیر نواز شریف صاحب کو سزا دینے والے ججز کو پارلیمنٹ کے اندر، پارلیمنٹ کے کٹہرے میں لایا جائے گا۔ تو یہاں پر آپ یہ دیکھیں کہ ان لوگوں کو پہلے تو صرف ایک عمران خان صاحب ہی لڑ چکا تھا، لیکن اب یہ دیکھیں کہ پاکستان کے ججز اب ان کے خوابوں کے اندر ہر رات آتے ہیں اور ان کو ڈراتے ہیں کہ جی آپ کی کرسی نیچے سے کھینچ لی جائے گی، اور یہاں پر پاکستانی حکمرانی اتحاد اب خطرے میں، ان کو اپنا مستقبل خطرے میں دکھائی دے رہا ہے۔ اچھا ناظرین، یہاں پر اسٹیبلشمنٹ اور تحریک انصاف کے درمیان کچھ مخالفت پیدا کرنے کی کوشش بھی کی جا رہی ہے۔ اسٹیبلشمنٹ کو موجودہ حکومتی اتحاد یہ چیز آگے اسٹیٹ کی طرف سے یہ چیز بتا رہا ہے کہ جی عمران خان صاحب جیسے ہی حکومتی اتحاد کے اندر، حکومت کے اندر آئیں گے تو آپ کا تختہ الٹا دیا جائے گا۔ جو شخص، جس شخص نے عمران خان صاحب کے خلاف کارروائی کی یا ان کے خلاف گئے تو ان کا انجام بڑا برا کرنے والے عمران خان۔ تو یہ چیزیں اسٹیبلشمنٹ کے کانوں تک، طاقتور حلقوں کے کانوں تک پہنچائی جا رہی ہیں، ایک ڈر اور خوف ان کے اندر پھیلانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ اس شخص کو بالکل بھی نہ آنے دیا جائے، اس شخص کو اس کے انجام تک پہنچایا جائے، یا اس کا انجام گرفتاری ہوگا جو کہ پھر اسے نظر بند اور قید کر دیا جائے گا، یا عمران خان صاحب کو پھر سے مروانے کی کوشش کی جائے گی۔ ایک بہت بڑا آپریشن بھی متوقع کیا جا رہا ہے کہ زمان پارک کے اندر پھر سے کیا جائے کہ عمران خان صاحب کو آڑے ہاتھوں لیا جائے اور ان کے خلاف کارروائی کی جائے۔ سب سے پہلے تو عدالت کے اوپر، ججز کے اوپر اس چیز کا دباؤ دیا جائے گا کہ عمران خان کے اوپر اتنی بڑی کاروائیں شروع کریں کہ انہیں نااہل کیا جائے، جس طرح سے توشہ خانے والے معاملے کے اوپر 10 مئی کو عمران خان صاحب کو پھر سے طلب کر لیا گیا ہے فرد جرم عائد کرنے کے لیے، اور یہاں پر ججز کے اوپر اس طرح سے بھی دباؤ آئے گا کہ اس شخص کو نااہل کیا جائے گا۔ یہاں پر ججز اس دباؤ کے اندر، پریشر کے اندر نہ آئے تو زمان پارک کے اندر ایک بہت بڑا پریشر متوقع ہے۔ اب یہاں پر آج ایک چیز بتائی جا رہی ہے کہ یہاں پر چیف جسٹس ممتا بنرجال صاحب، ایک جو محفوظ فیصلہ کیا گیا تھا ایک ہی وقت پر انتخابات کرانے کا ملک کے اندر، وہ محفوظ فیصلہ سنا بھی سکتے ہیں، حالانکہ اس فیصلے کی اب ضرورت ہی نہیں ہے۔ کل کی جو اسپیچ تھی ممتا بنرجال صاحب کی، اس سے کنفرم ہو چکا
साफ साफ मौक़िफ़ है चीफ जस्टिस मुर्तज़ा बंदियाल साहब का कि हमारा फैसला मौजूद है। आइन और कानून के तहत सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला करना था वो कर लिया कि 14 मई को पंजाब के अंदर इंतखाबात होंगे, और अगर ना हुए तो इस मामले के ऊपर आइन और कानून के तहत अमल किया जाएगा, जो कि अगर मैं कहूँ कि मुस्तकबिल में ये मामला कहाँ जाएगा, शहबाज शरीफ और काबीना की नाअहली की तरफ। नाज़रीन, इन सारे मामलों पर आपकी क्या राय है? 83 कमेंट्स के अंदर जरूर आगाह करें। तब तक के लिए जी शुक्रिया।